क्या आपने कभी सोचा है कि एक माँ को मजबूत बनने के लिए सुपर वुमन बनने की ज़रूरत नहीं होती। दर हकीकत एक मजबूत माँ वो होती है जो हर हाल में बच्चों की तरबियत, जज्बाती सपोर्ट और घर के माहौल को संभालने की ताकत रखती हो। और ऐसी माएँ कौन सी होती हैं जो कि एक मजबूत और बेहतरीन माँ होती है। उनमें 5 निशानी होती हैं। आज की व्लॉग में मैं आपसे वही शेयर करूँगी कि अगर तो आप में ये 5 चीज़ें शामिल हैं तो इसका मतलब है आप एक मजबूत और एक बेहतरीन माँ हैं। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज टॉपिक। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू नाज फैमिली व्लॉग्स। होप यू ऑल आर फाइन, आई एम फाइन टू, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज भी मैं बच्चों के लिए बर्गर्स वगैरह बना रही थी घर में ही, जिंगर बर्गर। तो चलें उसकी रेसिपी साथ साथ शेयर करेंगे और साथ साथ अपने टॉपिक को डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले जो भी मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को अपने प्यारे प्यारे हाथों से सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरे जितने भी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स हैं नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाया करें। और अगर मेरे व्लॉग्स अच्छे लगे, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपने अपने आज के टॉपिक की तरफ। तो पहला पॉइंट जो है, पहली निशानी जो एक मजबूत और बेहतरीन माँ में होती है वो ये होती है कि उनको अपने ऊपर सेल्फ कंट्रोल होता है। वो जज्बाती तौर पर मुतवाज़न होती हैं। एक अच्छी और मजबूत माँ की सबसे बड़ी निशानी और सबसे पहली निशानी वो ये है कि वो बच्चों के सामने चीखने चिल्लाने के बजाय जो भी सिचुएशन होती है उसको संभाल लेती हैं। गुस्सा या परेशानी की सूरत में भी बच्चों को महफूज फील कराती हैं। ये नहीं होता कि वो अपनी हर तरह की टेंशन और अपनी हर तरह की फ्रस्ट्रेशन, अपनी हर तरह की थकावट जो है वो बच्चों पे निकाल दें। ये रिसर्च से भी साबित है बात। चाइल्ड साइकोलॉजी भी ये चीज़ बताती है कि अपनी माँ के जो भी जज्बाती रवैये होते हैं ना, वो बच्चे रोज़मर्रा की बुनियाद पर उनको ऑब्ज़र्व करते हैं। तो इसलिए आप अपने बच्चों के सामने एक स्ट्रॉन्ग और मजबूत माँ अगर बनना चाहती हैं और बनती हैं या हैं, तो उसके लिए आपको अपने जो है सेल्फ़ कंट्रोल आपको बहुत ज़रूरी है। बच्चे तंग कर रहे हों या बच्चे कोई भी ऐसी सिचुएशन होती है, आपको किसी चीज़ की टेंशन है, तो आप उस चीज़ को अपने बच्चों के ऊपर अपना गुस्सा ना निकालें, उनके ऊपर चीखें चिल्लाएं नहीं, और अपने अंदर कंट्रोल करते हुए उनको ये फ़ील कराएं कि बच्चों को जब भी आपकी ज़रूरत हो आप उनके साथ हैं। इसलिए अगर आपके ऊपर कंट्रोल नहीं होगा, आप अपने चीखने चिल्लाने पे, अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं करेंगी, तो यही चीज़ बच्चों में भी ट्रांसफ़र होगी और इस वजह से बच्चों में भी चिड़चिड़ाहटपन और गुस्सा और चीखना चिल्लाना और ऊंची आवाज़ में बात करना हो जाएगा। तो इसलिए अपने बच्चों के रवैये को बेहतर बनाने के लिए आपने अपने आप को एक मुतवाज़न अपने तौर पर, जज्बाती तौर पर अपने आप को हैंडल करना है और अपना सेल्फ़ कंट्रोल रखना है, ताकि आपके बच्चे भी आपसे यही सीखें और इसी तरह से उनकी पर्सनालिटी में एक पॉजिटिव रवैया जो है वो बिल्ड हो। दूसरी जो निशानी होती है माँओं में वो ये होती है कि वो बच्चों को जो है ख़ुद मुख्तार बनाती हैं, यानी कि बच्चों को ख़ुद मुख्तारी सिखाती हैं। माएँ हर काम बच्चों के लिए नहीं करती, यानी कि बच्चों से भी काम करवाती हैं। जो मज़बूत माएँ होती हैं, जो एक अक्लमंद माँ होती है, बाज़ माएँ क्या करती हैं कि बच्चों को ना स्पून फीडिंग कर रही होती हैं, यानी कि हर काम बच्चों का खुद कर रही होती हैं, चाहे छोटा काम हो या बड़ा काम हो, चाहे बच्चा छोटा हो चाहे बच्चा बड़ा हो। याद रखिए कि एक मज़बूत माँ जो है, एक अक्लमंद माँ जो है, वो बच्चों को ख़ुद मुख्तारी सिखाती हैं, ज़िम्मेदारी सिखाती हैं। हर काम यानी कि जो बच्चों के लेवल का हो उनसे करवाती हैं। हर एज के बच्चे के लिए उसके हिसाब से काम की ज़िम्मेदारी लगाई जा सकती है। तो अच्छी माँ और मज़बूत माँ बच्चों की एज और सलाहियत के हिसाब से उनकी ज़िम्मेदारी जो है ना, उनके काम उनके हिसाब से उनके ऊपर ज़िम्मेदारी देती हैं कि ये काम आपने ख़ुद करना है। ये नहीं होना चाहिए कि सब काम खुद कर रही हों। बच्चा 15 साल का हो गया है, अभी तक इसको खाना अपना लगाना या लेना नहीं आ रहा, बर्तन खाकर वहीं के वहीं पड़े हैं टेबल पे, और वो बर्तन तक उठा के कमरे अपने किचन तक ना लेके जाए। कमरे को मैनेज नहीं करना आता, अपने स्कूल की चीज़ों को, अपनी वार्डरोब को मैनेज करना नहीं आता। क्योंकि बाज़ माएँ ना इस चीज़ की बच्चों को आदत ही नहीं डालती। इस चीज़ की आदत डालनी चाहिए बच्चों में। देखिए, ये कोई जुल्म नहीं है, बच्चों पर छोटी एज से ही बच्चों को उनके छोटे छोटे काम खुद करने की आदत डालें, ताकि वो लाइफ में हर तरह से इंडिपेंडेंट हो। तो एक मज़बूत माँ की बेहतरीन निशानी है कि वो अपने बच्चों को ज़िम्मेदार और ख़ुद मुख्तार बनाती है। अक्सर मेरे व्लॉग्स में आपने देखा होगा कि मेरे बच्चे मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प कराते हैं, चाहे किचन का कोई काम हो चाहे घर का कोई काम हो। तो अपने बच्चों को ना ज़रूर इस तरह की छोटे छोटे कामों की आदत डालें, ताकि वो
وہ لائف میں انڈیپینڈنٹ ہو سکیں اور کسی پہ ڈیپینڈ نہ ان کو ہونا پڑے. اور ایک مضبوط ماں بچوں کو نہیں کہنا بھی سکھاتی ہے تاکہ بچوں کو پتہ ہو کہ کون سا کام کرنے والا ہے ان کا اور کون سا نہیں ہے. ان کو اپنی باؤنڈریز کا بتاتی ہیں کہ اس طرح سے کرنے سے بچے کے اندر رسپانسبلٹی بھی بڑھتی ہے اور سیلف اسٹیم بھی بڑھتی ہے. اس طرح سے کرنے سے بچوں کے اندر ڈیسیژن میکنگ اسکلز بڑھ جاتی ہیں. تو اس سے مضبوط ماں کی عادتیں جو بھی ہوتی ہیں نا وہ بچوں میں ٹرانسفر ہونے لگتی ہیں. تیسری نشانی جو ایک بہترین اور مضبوط ماں میں ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ مضبوط ماں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتی ہے. اگر اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ اپنے بچوں سے ایکسکیوز کرتی ہے، اس کو اپنی غلطی کو تسلیم کرتی ہے کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، مجھے اس طرح سے نہیں بولنا چاہیے تھا یا مجھے اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا. وہ بچوں سے سوری کرنے پر شرمندہ نہیں ہوتی کہ میں تو ماں ہوں، میں کیوں سوری بولوں. لیکن اس طرح کرنے سے بچوں میں یہ عادت آ جاتی ہے کہ وہ بھی سوری کرنا سیکھ جاتے ہیں، وہ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرنا سیکھتے ہیں. ایک مضبوط ماں ہی سکھاتی ہے کہ جب غلطی ہوتی ہے تو معافی مانگی جاتی ہے. لیکن اگر بچہ یہ دیکھتا ہے نا کہ میں نے تو آج تک اپنے کسی بڑے کو کبھی معافی مانگتے نہیں دیکھا، کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو بچے جو ہوتے ہیں وہ بڑوں سے ہی سیکھتے ہیں. تو جب بڑے ہی اس چیز کو نہیں ایکسیپٹ کریں گے تو بچوں میں یہ عادت کیسے آئے گی. تو ایک مضبوط ماں کی یہ بھی بہت بڑی نشانی ہے کہ وہ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرتی ہے اپنے بچوں کے سامنے تاکہ اس کے بچوں کو میں بھی یہ عادت آئے کہ وہ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرا کریں اور سوری کیا کریں. چوتھی نشانی مضبوط ماں کی یہ ہے کہ وہ بچوں کو صرف بولتی نہیں رہتی بلکہ انہیں سنتی بھی ہے. ایک اچھی مضبوط ماں کی نشانی میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ بچوں کو غور سے سنتی ہے، بچوں کے سوالوں کے انسٹنٹ جواب دیتی ہیں، نہ کہ چڑچڑاہٹ کے ساتھ جواب دیں کہ مجھے نہیں پتہ، جاؤ اپنے بابا سے پوچھو یا کسی اور بڑے سے پوچھو. بچہ دن میں کبھی بھی کوئی بھی سوال کرے تو چڑچڑاہٹ نہیں دکھاتی، بچہ سوال کرے گا. سوال کرنے والے بچے جینیس بچے کہلاتے ہیں. بچوں کے سوالات کو اپنے غصے، اپنی چڑچڑاہٹ، اپنی ٹینشن سے نہیں جو ہے ان کو جواب دیا کریں. ایسی مضبوط مائیں جو ہوتی ہیں وہ سوالات کو دباتی نہیں ہیں بلکہ سیف ماحول میں ان کو ان کے آنسرز دیتی ہیں، ان کو اس چیز کا احساس دلاتی کہتی ہیں کہ ان کے دل میں جو بھی ہے وہ سوالات دل کھول کے کر سکتے ہیں. وہ بآسانی ان سے ہر بات کرتے ہیں اپنی ماں سے. ایسی مائیں بچوں کے جذبات کو مسترد نہیں کرتی بلکہ فیل کرتی ہیں، ان کو ایکنالج کرتی ہیں، ان کے جذبات کو سمجھتی ہیں، نہ کہ خود جذباتی ہو کر ان کے جذبات کو مسترد کر دے. اچھا، ایسا کرنے سے ہوتا کیا ہے؟ اکارڈنگ ٹو دا سائیکالوجی، بچوں کی سائیکالوجی کے حساب سے بچوں میں ٹرسٹ بلڈ ہوتا ہے اپنی ماں کے لیے. تو اگر آپ اچھا ریلیشن اور ٹرسٹ جیتنا چاہتی ہیں بچوں کے ساتھ تو اپنے بچوں کو غور سے سننے کی عادت ڈالیں. جب آپ بچوں کو غور سے سنیں گے تو بچے آپ کی بھی مانیں گے اور سنیں گے اور آپ کے کہنے پہ چلیں گے. تو ایک مضبوط اور اچھی ماں کی یہ بہت بڑی نشانی کہ وہ اپنے بچوں کو صرف ڈانٹے نہیں، بولے نہیں، ان کو سنے بھی، ان کے جذبات کا احترام بھی کرے. پانچویں نشانی بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے مضبوط ماں بننے کے لیے اور وہ یہ ہے کہ سیلف کیئر. مضبوط ماں اپنے لیے بھی وقت نکالے، ان کو نکالنا چاہیے. وہ صرف دوسروں کے لیے ہی نہیں جینا چاہیے. اکثر میں نے ماؤں کو یہ کہتے دیکھا ہے کہ ہمارے اب بچے ہو گئے ہیں، ہماری اب زندگی کیا، اب تو ہم بچوں کے لیے ہی جی رہے ہیں، ہم نے جو بھی کرنا ہے اپنے بچوں کے لیے کرنا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو جتنی زندگی اللہ نے دی ہے وہ آپ کی بھی ہے، وہ صرف بچوں کے لیے نہیں ہے. جو مضبوط اچھے ذہنی اعصاب کی مالک مائیں ہوتی ہیں نا، جو ایموشنلی اسٹرانگ ہوتی ہیں، وہ اپنے جذبات کا بھی خیال رکھتی ہیں، اپنی سیلف کیئر کا بھی خیال رکھتی ہیں. وہ ایسے مشاغل اپناتی ہیں جن میں وہ اپنے آپ کو اٹیچ کر کے رکھتی ہیں، جیسے نماز پڑھنا، کتاب پڑھنا، کوئی بھی ایسی کام کرنا جس میں ان کو انٹرسٹ ہو، کوئی ان کی انٹرسٹ کا مشاغل جو ہوں جس میں وہ ایک اچھا اور بہترین ٹائم گزار سکیں اپنے لیے. اس کے لیے اپنی عادات کے لیے، اپنے مشاغل کے لیے ٹائم نکالتی ہیں جس سے ان کو خوشی ملتی ہے. اس طرح سے ان کا ذہنی سکون بھی بحال رہتا ہے اور اس طرح سے اپنی سیلف کیئر کرنے سے، اپنے آپ کو بزی رکھنے سے وہ ایک اچھی ماں بن پاتی ہے.
تو اگر آپ ان نشانیوں میں سے آپ میں کوئی بھی نشانی ہے یا پھر یہ ساری نشانیاں آپ میں ہیں تو آپ یقین کریں آپ ایک بہترین ماں ہیں، آپ خوش ہو جائیں اور آپ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنے کے یقیناً قابل ہیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے سبسکرائب ضرور کیجیے گا جو بھی میرے چینل پہ نئے ہیں، تاکہ میری جتنی بھی اچھی ویڈیوز اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز ہیں وہ آپ تک اس کی نوٹیفیکیشن پہنچ جائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔